जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का आलम क्या होगा। जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का आलम क्या होगा। हर कोई फिदार बिन देखे, हर कोई फिदार बिन देखे तो दीदार का आलम क्या। سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد آره پڑھو درود اج سرکار مختار آ گئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد